अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाजिर सर्विस सरकारी मुलाजमीन पेंशनर फैमिली पेंशनर्स के लिए बहुत बड़ी खबर। 27 अगस्त 2025 फाइनेंस डिवीजन का ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन। दौरान सर्विस वफात पाने वाले मुलाजमीन के अहल खाना के लिए मालियाती पैकेज का ऐलान। ये पैकेज क्या है, इसमें कौन कौन सी अहल खाना शामिल हैं, बाकायदा लिस्ट भी साथ आ गई है कि अहल खाना से मुराद क्या है। बेवा है, बेटा 24 साल से कम उम्र का, गैर शादीशुदा बेटी, तलाक याफ्ता बेटी, माजूर बच्चे। बहुत अच्छी खबर है, इसकी डिटेल आपके साथ शेयर करते हैं। ट्रांसलेशन भी इसकी कर दी है। कल एक बहुत अच्छी खबर आपके साथ शेयर की थी, सरकारी मुलाजमीन को प्लाट देने का कानून मंजूर। दौरान मुलाजमत इंतकाल और रिटायरमेंट पर प्लाट दिए जाएंगे। ये खबर है KPK से। कल डिटेल वीडियो अपलोड की थी, लिंक दे दूंगा, अगर कल की वीडियो नहीं देखी है तो डिटेल वीडियो है। अच्छा, ये जो आज नोटिफिकेशन आया है, क्या इसके तहत जो एक दौरान सर्विस वफात की सूरत में या मेडिकल ग्राउंड पे जो रिटायर होते थे उनके बच्चों को मुलाजमत दी जाती थी, जो रूल 17A के तहत दी जाती थी, वो ख़त्म हो गया था, जिस पे एहतजाज हो रहा था, क्या वो भी बहाल हो गया है या अभी तक वो पेंडिंग है? आपके साथ इसकी तफसील शेयर करते हैं। ये नोटिफिकेशन है जी आज का पंजाब हुकूमत का, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब फाइनेंस डिपार्टमेंट, 27 अगस्त 2025। फाइनेंशियल असिस्टेंट टू द फैमिली ऑफ द सिविल सर्वेंट हु डाइज वाइल इन सर्विस। दौरान सर्विस जिनकी वफात हो जाएगी उनके बच्चों को, उनके अहल खाना को एक मालियाती पैकेज दिया जाएगा। सबसे पहले अहल खाना की लिस्ट ये दीजिए। ये 4 जो हैं वो पॉइंट्स हैं, 4 अहल खाना की डिटेल है। पहला जो हक है वो बेवा का है, या अगर एक से ज़्यादा बीवियां हैं तो वो हैं, इसमें शामिल होंगी। अगर मुलाजिम मर्द है और अगर मुलाजमा औरत है तो उसका शौहर, और अगर बच्चे हैं तो जो बेटा है वो 40 साल से कम उम्र के बेटे, और गैर शादीशुदा बेटियां, जिसमें तलाक याफ्ता भी शामिल होंगी, ज़ाहिर बात। और जो माजूर बच्चे हैं वो लाइफ टाइम। ये इसकी ये तफसील है। फिर आपके साथ ये पैकेज भी शेयर करते हैं कि एक्चुअल में ये पैकेज है क्या, और वफाक के पैकेज में और पंजाब के पैकेज में फ़र्क क्या है। हुकूमत पंजाब ने सरकारी मुलाजमीन के अहल खाना के लिए एक नहायत अहम और बड़ा फैसला किया है। अब अगर कोई सरकारी मुलाजिम दौरान सर्विस वफात पाया जाए तो इसके अहल खाना को माली मावनत, फाइनेंशियल असिस्टेंस फराम की जाएगी ताकि इनके मुआशी मसाइल कम हों और वो बेसहारा ना रहें। अहल खाना में दर्ज झैल अफराद शामिल हैं: मरहूम मर्द मुलाजिम की बीवी या बीवियाँ, मरहूमा खातून मुलाजिम का शौहर, बच्चे, बेटे जो हैं वो 40 साल से कम उम्र के, और गैर शादीशुदा बेटियाँ, ज़हनी या जिस्मानी माजूर बच्चे। ये फैसला सूबाई काबीना के 28वें इजलास में 5 अगस्त को किया गया था। 5 अगस्त को ही एक और फैसला हुआ था, और वो भी नोटिफिकेशन आ चुका है कि जो पहले बेवा की पेंशन ख़त्म कर दी गई थी उसको बहाल किया गया है। जो ज़ालमाना एक नोटिफिकेशन है 2 दिसंबर का, ये जिसमें बेवा की पेंशन भी 10 साल कर दी गई थी। 10 साल बाद बेवा की पेंशन ख़त्म हो जानी थी। ये वही जो 28वां इजलास था उसमें ये फैसला किया गया था, और ये 20 अगस्त को नोटिफिकेशन आया है जिसमें बेवा की पेंशन को लाइफ टाइम कर दिया गया है। उसी दिन ये भी फैसला हुआ था जिसका अब ये नोटिफिकेशन आया है। देखें, ये 7 फरवरी 2024 का ये एक नोटिफिकेशन है, रिवीजन ऑफ फाइनेंशियल असिस्टेंट पैकेज फॉर द फैमिली ऑफ सिविल सर्वेंट हु डाइज वाइल इन सर्विस। इसी का जिक्र आज की इस नोटिफिकेशन में भी किया गया है कि ये जो पैकेज है जिसका इतलाक 2/12/2024 से हुआ था, ये किन को दिया जाएगा। ये लिस्ट जो शामिल है इसमें ये अफराद की लिस्ट दी गई है। बाकी इस पैकेज में कोई तब्दीली नहीं लाई गई। पैकेज वही है जो ये पैकेज था जिसमें ये लमसम ग्रांट है ग्रेड 1 से 4 के लिए 5 मिलियन पहले थी, और इसको कम कर दिया गया था, ये 3 मिलियन कर दिया गया था। 5 से 10 7.5 मिलियन पहले थी, और ये 7 फरवरी को कम कर दिया गया था। याद रखें 10/1/2024 से इसका इतलाक है, और अगर इससे पहले किसी की वफात हुई है तो उनको ये वाला रेट मिलेगा। अगर आपके केसेस पेंडिंग हैं तो बात समझ लें। इसी तरह इसी दिन ये 7 फरवरी को ही
یہ جو امپلائمنٹ والا قانون تھا اس کو ڈسکنٹینیو کر دیا گیا تھا، تو یہ ابھی بھی ڈسکنٹینیو ہے. آج کی نوٹیفیکیشن میں بھی اس کو بحال نہیں کیا گیا. دوران سروس جن کی وفات ہو جائے یا میڈیکل گراؤنڈ پہ ریٹائر ہو جائیں ان کو باقی پیکج تو ملے گا لیکن ملازمت نہیں دی جائے گی. اب تو یہ وفاق میں بھی ختم ہو گئی ہے. وفاق کا بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں جو پیکج ہے. یہ وفاق کا پیکج ہے 2015 کا، جس میں ویسے اس میں کافی فرق ہے. یہ ان سروس ڈیتھ لمسم اماؤنٹ گریڈ 1 سے 4 جو یہ 6 لاکھ ہے اور 5 سے 10. اچھا اس میں وفاق میں یہ 7 پلاٹ بھی ہے نا جی، اس لیے فرق ہے یہاں پہ. یہ جو میرا واٹس ایپ چینل ہے وہاں پہ یہ شیئر کر دیتا ہوں، ویڈیو لمبی نہ ہو جائے. سیکورٹی ریلیٹڈ جو ہے وہ یہ ہے، یہ کافی فرق ہے. یہ ہے طبی موت اگر کسی کی اپنی موت آتی ہے، اور یہ ہے سیکورٹی ریلیٹڈ ڈیتھ ہے. اور اسی طرح پینشن 100% ملے گی اگر دوران سروس وفات پا جاتے ہیں. یہ دیکھیں 100% پینشن ٹو دا فیملیز آف دا ڈیزیز گورنمنٹ سروینٹ ایز پر دیئر لینتھ آف سروس اینڈ لاسٹ پے ڈران ان کیس آف لیس دین 10 ایئر سروس آف دا ڈیزیز امپلائیز ریٹ آف منیمم 10 ایئر. اگر 10 سال سے زیادہ ہے نا جی تو پھر 100% پینشن بنے گی، اگر اس سے کم ہے تو پھر وہ گریجویٹی ہوتی ہے. اسی طرح اکاموڈیشن وہ رکھ سکتے ہیں، ایجوکیشن بچوں کی، پلاٹ. یہ جو مین فرق ہے پنجاب میں اور وفاق میں. گریڈ 1 سے 8 کے لیے 2 ملین یعنی کہ 20 لاکھ روپے، 9 سے 16 کے لیے 5 ملین یعنی کہ 50 لاکھ روپے، اور 17 سے ابو 7 ملین. یہ علیحدہ سے دیا جائے گا. وہ جو لم سم اماؤنٹ ہے وہ علیحدہ سے ہے اور یہ علیحدہ سے ہے. لیکن جو یہاں پہ ایک امپلائمنٹ کا کوٹا تھا گریڈ 1 سے 5 وہ ختم کر دیا گیا ہے. یہ اب وفاق میں بھی ایگزسٹ نہیں کرتا. سپریم کورٹ کے حکم پہ یہ ختم کیا گیا ہے. اب سپریم کورٹ کے حکم پہ ملک بھر میں کہیں بھی کسی صوبے میں بھی دوران سروس اگر وفات پا جائے کوئی یا میڈیکل گراؤنڈ پہ ریٹائر ہو تو ملازمت نہیں دی جائے گی. ان نوٹیفیکیشن سے پہلے کہ جو پینڈنگ کیسز ہیں وہ ہائی کورٹ کا بھی آرڈر ہے اور سپریم کورٹ کا بھی آرڈر ہے، ان کو ملنا چاہیے اور مل بھی رہے ہیں. کچھ کے کیسز ابھی تک چل رہے ہیں. یہ فرق ہے. اب جو پنجاب کا یہ نوٹیفیکیشن تھا 2 دسمبر کا، اس میں بیوہ کی پینشن ختم کر دی گئی تھی، 10 سال کر دی گئی تھی. اب اس کو بحال کر دیا گیا ہے. یہ جو نوٹیفیکیشن آیا تھا 20 دسمبر کو، یہ جو نوٹیفیکیشن آیا ہے یہ ہے جی آج کی بڑی خبر کہ پنجاب حکومت نے ایک گائیڈ لائن دی ہے یہ فیملی ممبرز کی کہ کون کون سے فیملی ممبرز ہوں گے جن کو یہ مالیاتی پیکج دیا جائے گا. مالیاتی پیکج وہی ہے جو پہلے تھا، صرف اس کی وضاحت آئی ہے. یہ نوٹیفیکیشن یہ میں جو میرا واٹس ایپ چینل ہے وہاں پہ شیئر کر دیتا ہوں، وہاں آپ دیکھ سکتے ہیں. چینل فرسٹ ٹائم وزٹ کر رہے ہیں، چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں. اللہ حافظ.